धर्म प्रेमी सज्जनों तथा आर्य बंधुओं, आप बकरीद के मौके पे मैंने आप लोगों को वीडियो बना करके दिया है और आज इसी ताज़ा अवस्था में, बिल्कुल अभी ताज़ा ही है, परसों और कल केवल 2 दिन ही तो बीता है बकरीद के। इसी अवस्था में मैं एक मूर्खतापूर्ण वीडियो आप लोगों के सामने प्रस्तुत करने जा रहा हूं, जिसे इस्लाम का मसीहा कहा जाता है। गॉड फादर मानते हैं इस्लाम वाले। और जाकिर नाइक का पर्दाफाश तो मेरा आप लोगों ने सुदर्शन न्यूज़ चैनल में देखा ही है। आज सुनिए, कुर्बानी के संदर्भ में एक हिंदू ने जाकिर नाइक से सवाल किया है, वो जवाब क्या दे रहे हैं। आप पहले इसको आप लोग मुलाहिजा फरमाइए। इस्लाम कहीं भी किसी भी सूरत में बेगुनाहों को कत्ल करने की इजाज़त नहीं देता। अगर आप मेरे सवाल का बखूबी और मेरे जहन में जचने वाला सवाल है ये जवाब दे दें तो मैं भी आपका मुरीद बन जाऊंगा। यूं तो मुरीद हुई, लेकिन फिर मुरीद बन जाऊंगा कि इंसानों को सबसे ऊंची श्रेणी में रखा गया है जहां तक मैं जानता हूं। और मैं जब करीब अपने कई मुसलमान इंटेलेक्चुअल्स दोस्तों से सवाल करता हूं कि सब कुछ मिलता है मगर आप बलि क्यों देते हैं, आप वध क्यों करते हैं, तो उन्होंने कहा कि ये चीजें मुसलमानों को इस्तेमाल के लिए दी गई है। मैं इस पे क्लियरिफिकेशन चाहूंगा डॉक्टर साहब का, आपका क्लियरिफिकेशन चाहूंगा। मैं इस सवाल का जवाब चाहूंगा आपसे। वालेकुम अस्सलाम भाई साहब, आपकी सलामती हो। में सवाल किया है कि वो पीस टीवी माशाअल्लाह। देखिए, मैं आपको पहले बताऊं, वालेकुम अस्सलाम इन्होंने कहा है। पहली बात यह है कि यह इस्लाम को जानता नहीं है और इस्लाम का जानने का कोई सवाल ही नहीं है। कारण क्यों, ये इस्लामिक स्कॉलर नहीं है। कोई गैर मुस्लिम अगर इस्लाम वालों को सलाम करे, अस्सलामु अलैकुम कहे, जबकि ये कहा ही नहीं है, और ये कह रहे हैं वालेकुमुस्सलाम, वालेकुमुस्सलाम कहा है इन्होंने, जबकि गैर इस्लामी कोई इस्लाम वालों को अस्सलामु अलैकुम कहे जानता हुआ, यानी वो जान रहा है अरबी को कि इस्लाम में सलाम किस तरीके से किया जाता है। अगर वो जानता है और वो कह रहा है अस्सलामु अलैकुम, तो उसके जवाब में वालेकुमुस्सलाम ये जवाब नहीं है। इस्लाम वालों को जवाब देना होगा गैर इस्लामियों को कि हदाकल्लाह, अल्लाह आपको हिदायत दे, और ये वालेकुमुस्सलाम कह रहा है। देखिए, सुनिए, कत्ल करना, इंसान की जान लेना गलत है, हराम है, हिंदू मज़हब में कहा गया है। और इस्लाम में भी जैसे उनकी जानकारी सही है कि बेगुनाह का कत्ल करना हराम है। वो ये पूछते हैं कि बलि कहाँ तक सही है। बलि का मतलब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आप ये पूछना चाहते हैं, मतलब जैसे हम लोग कुर्बानी के टाइम में, मेरा यही सवाल है, जाती सवाल यही है मेरा। अगर इस सवाल का जवाब देंगे तो मैं तो आपका मुरीद हूँ, लेकिन फिर से और पक्का मुरीद बन जाऊंगा। भाई साहब ने कहा कि आप लोग कुर्बानी क्यों देते हैं, और ये कुर्बानी का जो सवाल है कि हम ईद उल जुहा बकरीद में कुर्बानी क्यों देते हैं। कुरान में जितना अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह हज में सूरह नंबर 22 में कि ना ही गोश्त ना ही खून अल्लाह को जाता है। अल्लाह को ना खून की जरूरत ना गोश्त की जरूरत। ये कुर्बानी के वक्त अल्लाह को खून नहीं जाता ना गोश्त जाता है। लेकिन तकवा, आपकी पाइटी, आपकी परहेजगारी अल्लाह को पसंद है। आप अगर देखेंगे कि देखिए, ये जो बोला अल्लाह के पास, वो तो कुरान में खुद कहा है, सूरह हज में ही बताया है। अल्लाह ताला ने, इन्होंने कहा है कि वहाँ अल्लाह ने ये ज़िक्र फरमाया है कि तुम्हारे कुर्बानी का ना तो खून हमारे पास आता है ना गोश्त। अब ये कह रहा तकवा। तकवा क्या है? तकवा का माने परहेज़गारी। परहेज़गारी, हम कितने परहेज़गार, परहेज़ के माने हर ऐब से बचा हुआ, हर दोषों से अलग होकर जो रहे, उसका नाम परहेज़गार है। और कुरान में खुद कहा भी अल्लाह ताला ने
दिल का अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तक़ीन, हिदायत है मुत्तक़ियों के लिए। वो मुत्तक़ी इसी को ही कहा जाता है, परहेज़गार, जो परहेज़गार करते, परहेज़ करते हैं। हर किस से परहेज़ करें? हर बुराई से। हर बुराई से परहेज़ करने वाले को ये कहा है तक़वा। अल्लाह क्या देखता है? तक़वा देखते हैं, परहेज़गारी को देखते हैं। अरे यार, जब अल्लाह को तो आप लोग कह रहे हैं कि वो अल्लाह आलिमुल गैब व शहादा है, कि वो गैब का अदृश्य की बातों को जानने वाला है, वो अल्लाह हर चीज़ का जानने वाला है, वो कादिर मुतलक है, तो हम कितने तक़वे वाला हैं, तक़वा वाले हैं, कितने परहेज़गार हैं। जबकि अल्लाह ने कहा है कि हम आपकी दिली ज़ाहिरी और छुपी बातों को जानते हैं। जब अल्लाह को ज़ाहिरी और छुपी बातों को अल्लाह जानकार हैं या जानते हैं, तो फिर अल्लाह को इम्तिहान क्यों लेना पड़ेगा? इसका मतलब ये अपने आप में ही धोखा है। अल्लाह नहीं जानता है कुछ भी नहीं जानता है, ये बकवास कर रहे हैं ये, और कुरान भी बकवास किया है। अल्लाह अगर जानता होता तो उसको प्रैक्टिकल करना चाहिए था, वो उसको इम्तिहान क्यों लेना पड़ेगा? और ये कह रहा है कि इब्राहिम से इम्तिहान लिया है अल्लाह ने। ईद उल ज़ुहा के बारे में क्यों हम कुर्बानी करते, और वाक़या जानेंगे इब्राहिम अलैहिस्सलाम का, कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उस वक्त बुत परस्ती बहुत आम थी, और कुर्बानी इंसानों की बहुत आम थी, और हिंदुस्तान में भी आम है। आज भी हिंदुस्तान में कई दिगर मज़ाहिब में लड़कियों की कुर्बानी दी जाती, बच्चों की बलि दी जाती। क्या आप छोटे बच्चे का कत्ल करो, औरत का कत्ल करो, बलि दे जाओ, और भगवान खुश हो जाएंगे कई जगह। अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान ये बिल्कुल धर्म नहीं है। हमारे यहाँ पर भी बलि प्रथा मना है, सर्वथा वर्जित है। और मैं आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं, मैं कल बताया भी था अपने वीडियो में कि हिमाचल प्रदेश के 3 जजों ने इस बलि प्रथा पर प्रतिबंध लगाई थी। 3 जजों ने इस बलि प्रथा पर प्रतिबंध लगाते हुए बिल्कुल मना किया था। तो उस वक्त इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने पूछा कि आपको सबसे ज़्यादा अजीज इस दुनिया में क्या चीज़ है? तो उन्होंने कहा कि देखिए, ये झूठ बोल रहा है। संपूर्ण कुरान में ये बात कहीं भी नहीं आया कि अल्लाह ने पूछा इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कि आपकी प्यारी चीज़ क्या है। ये बिल्कुल झूठ बोल रहा है। ऐसा कुरान में कहीं नहीं आया कि अल्लाह ने हज़रत इब्राहिम से कहा हो। तो उन्होंने पूछा कि आप अपने बेटे की कुर्बानी दे सकते हैं? अपने पैगंबर इब्राहिम अलैहिस्सलाम से बेटी कुर्बानी दे सकते हैं? वो चौंक गए, और अल्लाह के पैगंबर थे, तो उन्होंने आगे बेटे से कहा, बेटे ने कहा बेशक अल्लाह के लिए आप मेरी कुर्बानी दे सकते, आप अपने हाथ पे पट्टी मारना। जैसा अल्लाह ताला देखिए, ये मैं आपको बकरीद वाला दिन बताया भी था कि ये किस्सा बना करके बोल रहा है और सब अपनी मनमाती बातों को बोल रहा है। इब्राहिम ने ऐसा नहीं किया है। अल्लाह ने ऐसा नहीं बोला कि तुम्हारा प्यारा चीज़ क्या है, वो बोला बेटा है, तो बेटा को कुर्बानी कर सकते हो। ऐसा कहीं नहीं आया संपूर्ण कुरान में। अल्लाह ने ख्वाब दिखाया किसको? इब्राहिम को, कि तुम्हारा प्यारा चीज़ जो है वो मेरे रास्ते में कुर्बान करो। तो उन्होंने 200 ऊँट की कुर्बानी करी 3 दिन लगातार। चौथा दिन फिर ख्वाब देखा। तब उन्होंने सोचा कि शायद मेरे बेटे की कुर्बानी मांग रहे हैं। लेकिन मैंने सवाल उठाया कि अल्लाह की अज्ञानता देखिए, और यह अल्लाह के बंदों को किस तरीके से अज्ञानता है। ये इसको पत्थर की लकीर मान रहे हैं, इसको दिमाग से विचार करने के लिए तैयार नहीं है। अगर अल्लाह पहला दिन ही यही बात कह देते जो ये कह रहा है कि तुम्हारा बेटा तुम्हारा प्यारा है, उसको कुर्बानी कर सकते हो, अगर ये बात अल्लाह पहले ही कह देते होते तो 200 ऊँट की कुर्बानी क्यों की जाती? 600 ऊँटों की जान तो बच गई होती। ऐसा नहीं हुआ। और वो बच्चा कौन? वो बच्चा जिसका नाम इब्राहिम था, इब्राहिम के बच्चा जो इस्माइल था जिसका नाम, जो दूध पीता बच्चा को घर से बाहर कर दिया था। बाहर करने का कारण भी मैं बता देता हूँ। इब्राहिम की जो पत्नी थी जिनका नाम सारा था, उनका कोई बच्चा नहीं हुआ, और वो सारा को लाते समय, सारा को विवाह करके जब ला रहे थे तो रास्ते में ही उनको वो पकड़ लिया था मिस्र के लोगों ने।
تو ان کو آتے سمے ان کو گفٹ دیا تھا حاضرہ نام کی ایک مہیلا کو. تو اس گفٹ دینے سے اس حاضرہ کو یہ گھر لے آئے. جب حاضرہ کو گھر لے آئے تو ان حاضرہ کے طرف سے ایک سنتان بنا جن کا نام اسماعیل رکھا گیا. اب کچھ لوگوں کا کہنا خیال اور وچار ہے کہ وہ اسحاق تھا. ایسا غلط ہے، بالکل غلط ہے. اسحاق کا جنم ہی نہیں ہوا تھا اس سمے. اسحاق کا جنم تو ابراہیم کے برد اوستھا میں ہوا ہے، برد کال میں ہوا ہے. اور یہ سورہ یوسف کی قصہ میں آپ لوگوں کو سنا بھی لیا ہوں، ایک ویڈیو میں بتایا ہوں کہ جب حضرت لوط کے کال میں جب وہ لوط کے زمانے کے لوگوں کو تباہ کرنے کے لیے اللہ نے فرشتہ بھیج دیا تو حضرت ابراہیم کے گھر میں فرشتے رکے تھے. تو ان فرشتوں نے بولا تھا، جبرائیل نے بولا تھا لوط کی ابراہیم کی پتنی کو، تمہارے گھر میں ایک بیٹا آنے والا، بیٹا پیدا ہوگا جس کا نام اسحاق، پیدا نہیں ہوا اس کا نام اسحاق بول دیا، اور اس کا بھی بچہ پیدا ہوگا جس کا نام یعقوب ہوگا. یہ میں ایک ویڈیو میں پہلی بتا چکا ہوں. اب کوئی یہ کہے کہ اس کا نام اسحاق تھا جس کی قربانی کی گئی، وہ سراسر غلط بول رہا ہے. وہ انجان ہے، انفق آدمی ہے، وہ قرآن کا کا تک نہیں جانتا ہے. کیول مفت میں کچھ لوگ مفت میں واہوائی لوٹنا چاہتے ہیں، اور ایسے مفت خوروں کو یہ پتہ ہی نہیں ہے سچائی کا. اس لیے میں نویدن کر رہا ہوں، جب اسماعیل کو وہاں پر بچہ اوستھا میں تھا، وہ تو قرآن کہہ رہا ہے ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بہما ومن تطوع خیرا فإن اللہ شاکر علیم. تو میں کل والا ویڈیو میں بولا بھی. تو وہاں صفا اور مروہ پہاڑوں کے بیچ میں دوڑ لگاتے ہوئے 7 بار دوڑ لگا کر کے آئے تو اسماعیل وہاں پر پاؤں پٹک رہا تھا. آپ ان کی کمبدنتی دیکھیے، قصہ دیکھیے، قرآنی قصہ دیکھیے. قرآن تو خود کہہ رہا ہے قصہ کہانی کا کہانا ہے. بچے کے پاؤں پٹکنے سے کنواں کا کھودنا سمبھو ہوگا. بچے کے پاؤں تھا، کودالی تھا یا پھاوڑا تھا، کیا تھا جو کنواں کھود گیا؟ اب جب اسماعیل 9 سال کا ہوا تو اسی اسماعیل کو ذبح کرنے کے لیے لے گئے. تو انہوں نے کہا کہ وہ ذبح کرنے کے لیے گئے، آنکھ میں پٹی باندھا. دنیا میں اللہ تعالیٰ ہمارا امتحان لے رہے ہیں. اب دیکھیے اللہ تعالیٰ ہمارا امتحان لے رہے ہیں. یہ کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہمارا امتحان لے رہے ہیں. جو عالم الغیب ہے، جو ادرش کی باتوں کو جانتا ہے، اس کو امتحان لینا نہیں پڑے گا. جو ادرش کی باتوں کو جانتا ہے، جو سروج ہوگا، اس کو امتحان لینا نہیں پڑے گا کسی کا. لیکن اسلام والوں کو یہ پتہ ہی نہیں ہے، یہ اللہ پر بھی بھٹا لگا رہے ہیں. اس لیے تو میں بار بار بول رہا ہوں کہ اللہ اور ایشور دونوں ایک نہیں ہے. اللہ اگیانی ہے اور ایشور گیان میں پریپورن ہے. ایشور کو کسی کے امتحان لینے کی آوشکتا نہیں ہے اور اللہ کو امتحان لینا پڑتا ہے. یا اللہ امتحان لے رہے اپنے پیغمبر ابراہیم علیہ السلام کا. اللہ تعالیٰ یہ بھی جانتے کہ ابراہیم علیہ السلام جواب کیا دیں گے. تو ابراہیم علیہ السلام اپنے ہاتھ پہ پٹی مارتے اور جس طریقے سے حکم آتا ہے اپنے بیٹے کی قربانی دینے جاتے. اس وقت ہی ایک پیڑ گوٹ کا شیپ آ جاتا ہے اور اس شیپ کی قربانی ہو جاتی ہے. تو اس چیز کو یاد رکھنے کے لیے آج بھی مسلمان، اب دیکھیے شیپ یعنی وہ دمبا آ جاتا ہے قربانی کرنے کے لیے. جب اسماعیل کو کاٹ رہے تھے، میں کل بولا نا کہ وہ گلے سے کاٹ رہے تھے، بیٹے نے بولا کہ نہیں کاٹ پا رہے ہو محبت سے، آپ گردن کی طرف سے کاٹو، تب بھی چھری نہیں چلی. تو انہوں نے چھری کو پھینک دیا. پھر آنکھ میں پٹی باندھ کر کے، بیٹے نہیں بولا، سجھاؤ دیا، آنکھ میں پٹی باندھ کر کے کاٹ رہے تھے تو شپ آئی. یہی بول رہے ہیں کہ دمبا آیا. دمبا آیا کہاں سے؟ جنت سے آیا. اگر جنت سے دمبا آیا اور دمبا اگر جنت میں رہتا ہے تو کیا وہ ٹٹی پیشاب نہیں کرتا ہوگا وہاں پر؟ نجاست غلیظہ نہیں ہے وہاں پر، سڑان پیدا نہیں ہوگی وہاں پر. پھر پوتر کہاں ہے؟ کس جگہ کو پوتر کہا جا رہا ہے؟ اب شپ کو لے آئے اور سنیے آگے اور کیا بول رہے ہیں. آج بھی مسلمان بقرعید کے ٹائم پہ عید الاضحیٰ کے وقت جانور کی قربانی دیتے. یہ یاد دلانے کے لیے ہمیں، کیونکہ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے اپنے آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اس بات مانتے. لیکن اگر میں سوچوں دماغ سے کیوں، تو یہ سوچ سکتا ہوں کہ یہ ہمیں یاد دلانے کے لیے کیا اللہ کو انسان کی قربانی کی ضرورت نہیں، انسان کی جان لینے کی ضرورت نہیں. تو جو آج دنیا بھر میں آج بھی ہو رہا ہے، اللہ کو انسان کی قربانی کی ضرورت نہیں، انسان کی جان لینے کی ضرورت نہیں، لیکن اللہ کو ان اونٹوں کی جان لینے کی ضرورت ہے اور ان دمبا کو جان لینے کی ضرورت ہے. اب دیکھیے یہ اللہ کی عقل مندی بتا رہے ہیں.
اللہ کو اگر मनुष्य کی جان لینے کی ضرورت نہیں ہے, قربانی کی ضرورت نہیں ہے, تو جو اللہ نے ہی تو دمبا لا کر کے دیا. آپ خود بتا رہے ہو اللہ نے دمبا لا کر کے دیا, تو اس دمبا کی قربانی ہوئی کہ نہیں, دمبا کو کاٹا گیا کہ نہیں کاٹا گیا. تو دمبا کا کاٹا جانا, ایک بے گناہ جان کو مارنا, کاٹنا, یہ پاپ ہے یا پن ہے؟ انسان کی قربانی انسان کو کاٹنے کی مارنے کی بات نہیں ہے, لیکن اس جانور کو کون مار رہے ہیں, کون مارنے کا حکم دے رہے ہیں, کس نے کاٹنے کے لیے بولا اس جانور کو جس کو دمبا بول رہے ہیں؟ قتل کیا جا رہا ہے, عورتوں کا قتل کیا جا رہا ہے, بلی پہ چڑھایا جا رہا ہے, یہ بالکل غلط ہے. اور دونوں میں آپ دیکھیں گے فرق. اگر کوئی دوسرے مذہب میں, یا ہندو مذہب لو یا دیگر مذہب لو, دیکھیے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہندو مذہب میں اور بلی, ہمارے یہاں بلی ہے ہی نہیں, قتل کیا جا رہا ہے, بلی پہ چڑھایا جا رہا ہے, یہ بالکل غلط ہے. اور دونوں میں آپ دیکھیں گے تو بالکل غلط ہے. وہ تو ہم بھی بول رہے ہیں, بلی پرتھا تو ہمارے یہاں ہے نہیں ہے, ہم تو اس کا ویرودھ کر رہے ہیں. بلی پرتھا کا ویرودھ ویدک سنسکرتی میں نہیں ہے, اور ویدک سنسکرتی کے جاننے اور ماننے والے تو شروع سے ویرودھ کرتے آئے ہیں. پورانکوں سے ویرودھ تو اسی بات پر ہے, ہم نے کہاں سمرتھن کیا اس کو. اگر کوئی دوسرے مذہب میں, یا ہندو مذہب لو یا دیگر مذہب لو, اگر کوئی جانور کی بلی چڑھائی جاتی ہے تو ادھر ہی رکھ دیا جاتا ہے, اور اکثر وہ فضول ہو جاتا ہے. ہو سکتا ہے کبھی کو چپ کے جا کے کھا لے. اسلام میں جب قربانی دی جاتی ہے عید الاضحیٰ کے ٹائم پہ, سب سے پہلے جو میں کہہ رہا ہوں کہ میری منطق یہ سمجھ سکتی ہے کہ ہمیں یہ یاد دلا رہے کہ انسانوں کی بلی چڑھانا حرام ہے. اور جب ہم یاد دلاتے ہیں, جب بکرا کاٹتے ہیں یا جو بھی کاٹتے ہیں جانور, اس وقت جب ہم کاٹتے ہیں ہم اللہ کا نام لے کے کاٹتے ہیں, اور جو بھی جانور کی قربانی دیتے اس کے 3 حصے کر سکتے ہیں. ایک حصہ ہم خود رکھ سکتے ہیں, خود کے استعمال میں لا سکتے ہیں. دیکھیے یہ بول رہا ہے کہ اللہ کے نام سے کاٹتے ہیں, اور جس اللہ کو رحمان اور رحیم بتایا جاتا ہے اس اللہ کے نام سے کاٹتے ہیں, اور اس کا 3 حصہ کرتے ہیں. یہ بتا رہے 3 حصہ کرتے ہیں, ایک خود کھاتے ہیں, ایک اپنے رشتہ داروں کو بانٹتے ہیں, اور ایک غربا ارتھات ابھاپ گرست لوگوں کو بانٹتے ہیں, جو مسکین فقیر لوگ ہیں ان کو بانٹتے ہیں. لیکن میں پوچھتا ہوں میاں ذاکر نائک MBBS منا بھائی, ذرا یہ تو بتاؤ کہ ابراہیم نے جب دمبا کو کاٹا تھا تو 3 حصہ کیا گیا تھا یا نہیں؟ اگر 3 حصہ کیا گیا تھا تو کن کو دیا گیا تھا اس کا گوشت؟ جب گوشت یا جان لیے بنا آپ گوشت پاؤ گے نہیں. اور ویدک سنسکرتی میں اہنسا ہی پہلا سوپان ہے, ہنسا نہ کرنا. ہنسا کرنے والا کبھی پرماتما کا سانیدھیہ لابھ نہیں کر سکتا, اور ہنسا کیے بنا مانس کا پایا جانا سمبھو نہیں ہے. اب گناہ بھی کر رہے ہیں, الٹا ثواب بھی لے رہے, یعنی گناہ بھی کر رہے ہیں, الٹا ثواب بھی لے رہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے وہاں پر بولا کہ کاٹ کے اس کو 3 حصہ کرو, 3 حصہ میں ایک اپنے لیے رکھو, ایک اپنے رشتہ داروں میں دو بانٹو, اور ایک غربا ابھاپ گرست فقیر مسکین لوگوں کو بانٹو. لیکن اس ابراہیم نے جو دمبا کو کاٹا تھا, اس دمبا کے گوشت کو کتنا حصہ کیا گیا تھا؟ اور یہ ہندوؤں کے بلی پر بول رہا ہے. ہندوؤں کی یہاں بلی پرتھا نہیں ہے, اور ہندو اگر بلی دیتے ہیں یہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں چھوڑ دیتے ہیں, وہ پھر جیو جنتو کھا جاتے ہیں اس کو. بالکل نہیں ہے, یہ منع ہے, نشدھ ہے, پورا نشدھ ہے. بلی پرتھا وید میں کہیں نہیں ہے, وید میں سروتھا نشید ہے. لیکن یہاں اللہ تو خود کرا رہے ہیں اس بلی کو. اللہ تو خود پشو کے گلے میں چھری چلانا نہیں, اللہ پشو بھیج رہا ہے, اس کو چلاؤ. دیکھیے اللہ کا تماشا دیکھیے. جو ایشور اور اللہ ایک کہتے ہیں کہ ان کی بدھی ماری گئی, وہ عقل کے دشمن ہیں. وہ اللہ جانور بھیج رہے ہیں کہ چھوڑو بیٹا کو ہٹاؤ, اس کو کاٹو. کیا تماشا ہے اللہ کا. یا اللہ ہے تو پھر کسائی کن کو کہیں گے بھائی؟ جو ایک روزانہ پشو کاٹتا ہے اس کو کسائی کہتے ہیں, اور جو سال میں 1 دن کاٹے گا وہ کسا نہیں ہوگا کیا؟ اس کو کیا کہا جائے گا؟ اور جو 3 حصہ کی بات آپ کر رہے ہیں, تو 3 حصہ میں ان دمبا کو جن کو کاٹا, جس دمبا کو کاٹا, اور وہ بھی اللہ کے نام سے کاٹا بتا رہے ہیں. جو اللہ رحمان ہے اور رحیم ہے, الحمدللہ رب العالمین ہے, تمام تعریفیں اللہ کے لیے, اور اسی اللہ کے نام سے کاٹا جا رہا ہے. یہ خود بول رہے ہیں اللہ کے نام سے کاٹا جا رہا ہے. کل میں بتایا بھی تھا, اسی اللہ کے نام سے کاٹا جا رہا ہے. تو اللہ کا وہ
दयालुता कहाँ चली गई? अल्लाह किस पर दयालु है? किन पर दया कर रहे हैं? उन पशु पर दया किया अल्लाह ने? अरे उन पशु को तो बढ़ा दिया, पशु को भेज दिया, जाओ इसको ले जाओ और इसको कटवाओ। क्या तमाशा अल्लाह का। इसलिए तो मैं बोला कि गुनाह भी करेंगे और उल्टा सवाब लेना चाहेंगे। ये है इस्लाम। सुनिए और एक हिस्सा, दूसरा हिस्सा हमें हमारे रिश्तेदार में बांटना चाहिए और तीसरा हिस्सा गरीबों में बांटना चाहिए। जब कुर्बानी दे रहे हम उस जानवर का इस्तेमाल कर रहे, जानवर खाना अलाउड है क्या ना, वो एक अलग बहस है। इसके ऊपर आप पूछे तो वो जवाब अलग है कि जानवर खाना सही है क्या गलत है, वो एक अलग डिबेट है जो अभी नहीं। अगर आप पूछना चाहें तो अगला सवाल पूछ सकते हैं। एक हिस्सा हम इस्तेमाल कर रहे हैं, एक हिस्सा हम दोस्तों में बांट रहे हैं हमारे रिश्तेदार में, और तीसरा हिस्सा हम गरीबों में बांटते। तो इनमें गरीबों का फायदा हो रहा है, ना फजूल खर्ची हो रही है, और याद दिलाया जाता है कि इंसानों का कत्ल करना गलत है। तो ये अच्छी चीज है। जब बलि जैसा देखे बाकी मज़ाहिब में क्या हो रहा है, इंसानों को कत्ल किया जाता है, बिल्कुल हराम है। इंसानों को कत्ल किया जाता है। इंसानों को कत्ल करने के लिए अल्लाह ने जिहाद के लिए नहीं बोला, अल्लाह ने जिहाद के लिए नहीं कहा कुरान में। तो तुम्हारा मोहम्मद साहब जो थे आखिर ज़मान के पैगंबर, वो अपने 4 दांत कैसे तोड़वाए थे? किस बात के लिए तोड़ गए? क्या चलते चलते गिर गए थे जो दांत टूटी उनकी? कैसे टूटे दांत? ये केवल लफाजी के सिवा और कुछ नहीं है इस्लाम में। फजूल खर्ची में जाता है। इस्लाम में हमें याद दिलाया जाता है, और कुरान मजीद में लिखा है सूरह माइदा सूरह 5 आयत नंबर 1 में और सूरह नहल सूरह नंबर 16 आयत नंबर 5 में कि जो जानवर आपके लिए हलाल है वो खा सकते हैं, जो चौपाया है। खाली वो जानवर मत खाओ जो आपके लिए हराम है, जो हलाल है वो खा सकते हैं। तो ये खाने के लिए हमारे खुराक है। तुम कुर्बानी के वक्त ना कुछ गाया कर रहे हैं, ना पैसे की बर्बादी कर रहे हैं। हमें याद दिलाया जाता है क्या ना खुदा वो पैसे की बर्बादी नहीं है। तुम पशु के गले में छुरी चला रहे हो, पशु खरीद करके आता है कि मुफ्त में बांटते हैं कोई? पैसे की बर्बादी नहीं है इसमें, कोई पैसे की बर्बादी नहीं है। खुदा को खून जाता है, खुदा को तकवा जाता है, हमारा तकवा। तो खुदा अगर तकवा चाहता है तो खुदा को पहले से पता नहीं होगा? खुदा को मालूम नहीं है तभी तो चाह रहे हैं वो। खुदा को अगर पहले से पता है, खुदा आलिमुल गैब है, वो अदृश्य की बातों का जानने वाला है, सर्वज्ञ है, तो फिर उसको इम्तिहान लेने की क्या आवश्यकता है? उसको तकवा किसके अंदर में है या नहीं है उसकी जांच करने की क्या आवश्यकता पड़ी उसकी? उसमें इसका मतलब उसके ज्ञान में कमी है। जिसके ज्ञान में कमी हो वही तो ये करेंगे इस काम को, वरना ज्ञानवान क्यों करेंगे इस काम को? और साथ साथ इसका इस्तेमाल होता है, एक तो ऐसा मैं खाता हूँ, रिश्तेदारों में बांटता हूँ, और आखिरी तो यह हिस्सा मैं बांटता हूँ गरीबों में। तो इससे फायदा होता है। तो इसमें क्या गलत है? इसमें क्या फ़ायदा होता है? इसमें फ़ायदा क्या होता है वो नहीं बोल रहे। गरीबों में बांटते हैं, खाते हैं और खिलाते हैं, तो इसमें फ़ायदा क्या होता है वो तो बताओ। इसमें फ़ायदा होता है आप कह रहे हो, फ़ायदा क्या होता है ये तो बताओ। जब आप MBBS मुन्ना भाई हो, मेडिकल के जानकार हो, आप मेडिकल साइंस को जानते हो, तो मानव शरीर में जो आंत है उस आंत में मांस मछली को हज़म करने की क्षमता है क्या? इसीलिए मांसाहारी और शाकाहारी में यही तो अंतर है कि मांसाहारी जो होते हैं मानव, वो ज़्यादा पेट के मरीज़ होते हैं। उनको देखिए ना, हर हॉस्पिटल के आउटडोर में आप यही शाकाहारी लोग बहुत कम होते हैं। मांसाहार करना इस शरीर में ताकत नहीं है। जो आप देखेंगे इसमें नुकसान ही नुकसान है। इंसान का कत्ल हो रहा है और जानवर को भी अगर बलि चढ़ाई जाती है तो फजूल खर्ची होती है। मनिस्बत इस्लाम में बकरीद के अंदर फायदा ही फायदा है। बहुत खूब, आपने ये बहुत अच्छा फरमाया। मैं आपके जवाब से काफ़ी संतुष्ट हूँ। और जाते जाते एक आखिरी सवाल करना चाहूँगा कि अहिंसा को इस्लाम किस नज़रिए से देखता है? अहिंसा को इस्लाम किस नज़रिए से देखता है? मैं सबका आखिरी सवाल है कि अहिंसा को इस्लाम किस नजरिए से देखता है? आम तौर पे हिंसा हराम है। इस्लाम आता है लफ्ज़ सलाम से, इसके मानी है सलामती, अमन, शांति। इस्लाम के मानी है कि शांति हासिल करना, अपनी ख्वाहिश। देखिए, इस्लाम के मानी ये शांति कह रहे हैं, जबकि ये सवाल करने वाला हिंदू है और वो कुर्बानी से वो मुतमईन हो गया, सेटिस्फाइड हो गया।
تو اب اسلام کے معنی شانتی کا ہے، جبکہ یہ جانتا نہیں ہے اسلام کے معنی شانتی کا نہیں ہے، اسلام کے معنی سمرپن ہوتا ہے، سیرنڈر ٹو اللہ، یعنی اپنے آپ کو سمرپت کر دینا، کس پہ؟ اسلام پہ، وہ ایمان کے دائرے میں آ جائے گا۔ وہ آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ و شرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت، یہ ایمان کے دائرے میں آ گیا۔ آمنت باللہ، ایمان لاتا ہوں میں اللہ پر، وشواس کرتا ہوں۔ یہاں پر بنا جانے سب ماننا پڑے گا، یہاں پر اسی لیے تو میں بتا رہا ہوں نا، قرآن میں آپ سوال نہیں کر سکتے، مذالک الکتاب لا ریب فیہ، وہ کتاب کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے اس کتاب کے اندر، تو اس کتاب میں کوئی شک و شبہ نہیں کر سکتے، اگر اس میں شک ہو پھر بھی شک نہیں کر سکتے، یہ پتھر کی لکیر مان رہے ہیں، تو پھر اس میں سیرنڈر ٹو اللہ، اسی لیے تو اسلام کا پریبھاشا یہی ہے۔ اسلام کے معنی شانتی نہیں ہے، جو لڑتے لڑتے اپنے دانت توڑوائے، لڑتے لڑتے اپنے چاچا ابو جہل کو مارا، اپنے رشتہ داروں کو مارا، موت کے گھاٹ اتارا، اور موت کے گھاٹ اتارا کیوں گیا؟ انہوں نے اسلام سویکار نہیں کیا تھا۔ اب اسلام کے لیے لڑائی لڑ رہے ہیں اور پھر بھی بتا رہے اسلام امن ہے، شانتی ہے، چین ہے۔ بھائی یہ شانتی کا ہی اگر دھرم ہوا ہوتا تو حضرت محمد صاحب اپنے چاچا کی ہتیا کیوں کرتے، قتل کیوں کرتے؟ اس کے مطابق اپنی زندگی بسر کرنا اور امن حاصل کرنا، اسے کہتے ہیں اسلام۔ ہنسا عام طور پہ حرام ہے، لیکن اگر مثال کے طور پہ ہم دیکھتے ہیں ہر دیش میں قانون ہے، قانون ہے کہ چوری مت کرو، کسی کا قتل مت کرو، لیکن قانون کے علاوہ پولیس بھی ہے کہ اگر کوئی قانون کو فالو نہیں کرتا ہے، کوئی چوری کرے گا تو پولیس اس وقت زبردستی کر سکتی ہے۔ دیکھیے کوئی چوری کرے گا تو پولیس اس کو زبردستی کر سکتی ہے، کوئی چوری کرے گا تو وہ پکڑے جائیں گے۔ تو بھاگا کیوں ہے؟ ارے تو بڑا چور ہے، سب سے بڑا چور تو ہے، تو بھارت سے بھاگا کیوں ہے؟ تو بھارت سرکار کا ٹیکس چوری کیا ہے، تو کچھ چور ہو کر کے تو دوسرے کو چوری نہ کرنے کا اپدیش دے رہا ہے۔ استعمال کر سکتی ہے، پولیس کبھی کبھی ہتھیار کا استعمال کرتی ہے امن اور شانتی برقرار رکھنے کے لیے دیش میں۔ اسی طریقے سے اسلام میں ہنسا عام طور پہ حرام ہے، لیکن دیکھیے یہ اسلام عام طور پہ حرام ہے پر لیکن لگا دیا، پولیس فورس کا استعمال کر سکتی ہے، پولیس فورس کا استعمال کر سکتی ہے، پولیس کبھی کبھی ہتھیار کا استعمال کرتی ہے امن اور شانتی برقرار رکھنے کے لیے دیش میں۔ اسی طریقے سے اسلام میں ہنسا عام طور پہ حرام ہے، لیکن ہر انسان شانتی نہیں چاہتا ہے، کچھ انسان جو اشانتی چاہتے ہیں اور جو اللہ کا فرمان پہ عمل نہیں کرتے اور شانتی کو بھش کرنا چاہتے، اس وقت اسلام اجازت دیتا ہے کہ آخری مرحلے پہ آپ ہنسا کا استعمال کر سکتے شانتی لانے کے لیے۔ ہنسا